अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि सब दोस्त खैरियत के साथ होंगे। जहां भी रहो अल्लाह पाक खुश रखे। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने देखा थंबनेल पे कि यूट्यूब से उठाओ और यूट्यूब पर ही डालो। हाँ, बिल्कुल आप लोगों ने दुरुस्त देखा। दोस्तों, मैं आप लोगों को बताता हूँ कि यूट्यूब से उठा के यूट्यूब पे कैसे लगाते हैं। दोस्तों, मैं ऐसे हवा में बात नहीं करता। अक्सर लोग बोलते हैं कि इस तरह का कॉपीराइट आता है, लेकिन नहीं, कॉपीराइट नहीं आएगा। जिस तरह मैं आप लोगों को तरीका समझाता हूँ वैसे आप लोगों ने यूट्यूब से उठाना है और यूट्यूब पर लगाना है। मैं सबसे पहले अपने चैनल पर तजर्बा करता हूँ। मेरा अपना चैनल है जो मैं आपको लोगों को दिखाता हूँ कि ये देखने ने बाकायदा तौर पर इस चैनल के ऊपर वीडियो अपलोड करना शुरू की है, वो मैं आप लोगों को अभी दिखाता हूँ। दोस्तों, ये मैंने वाईटी स्टूडियो ओपन कर दी है। ये मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ अपना चैनल जो मैंने बाकायदा तौर पर इस पे स्टार्ट कर दी है। ये देखो, इसके ऊपर $23 बन गए हैं। और ये मैं अपने कंटेंट पे आ जाता हूँ। सबसे पहले देख लें, ये साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई की मैंने वीडियो अपलोड की है। दूसरा देखो, दूसरा भी साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब की मैंने वीडियो अपलोड की है। ये दोनों रिएक्शन वीडियो है और अल्हम्दुलिल्लाह इस पे मैं मतलब के पैसे भी कमा रहा हूँ, अर्निंग भी मेरा स्टार्ट हो चुका है। दूसरे मैं आप लोगों को चैनल दिखाता हूँ। वो अभी यकीन मान लो कि इंडियन ऐसे यूट्यूबर हैं जिनको मतलब कि दुआ सलाम करना नहीं आता, वो लोग इससे फ़ायदा उठाते हैं रिएक्शन वीडियो बनाकर। रिएक्शन वीडियो बनाना बहुत आसान है। सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है, अपना इंट्रो देना है। जैसे कि आप वो दुआ सलाम करते हैं, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, उम्मीद करते हैं कि दोस्त सब खैरियत के साथ होंगे। इस तरह का आप लोगों ने इंट्रो देना है। साथ में बोलना है कि हाँ भाई, मैं फ़लाना मौलवी साहब का वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, फ़लाना मौलवी साहब का मैं आप लोगों को वीडियो दिखाता हूँ। बस सिंपल टोटल 1 मिनट की आप लोगों ने इंट्रो देनी है। उसके बाद आप लोगों ने एक डिस्क्रिप्शन, वो मैं आप लोगों को इस सेट पे या इस सेट पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। आप लोगों ने डिस्क्रिप्शन ये लिखना है। इसका स्क्रीनशॉट लेके के आप गूगल में जाओ, गूगल में ट्रांसलेट कर दे और वही डिस्क्रिप्शन, सेम वही डिस्क्रिप्शन आप लोगों ने अपने डिस्क्रिप्शन में ये डिस्क्रिप्शन लिखने हैं। फिर ये डिस्क्रिप्शन लगाओगे तो मेरी गारंटी है आप लोगों को कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। और हाँ, आप लोगों को मैं एक और सेटिंग बताता हूँ, वो सेटिंग करना आप लोगों ने लाजमी है। अगर वो सेटिंग आप लोग करोगे तो फिर भी आप लोगों को कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। दोस्तों, तो मैं ये रिएक्शन वीडियो सर्च करके आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। देख लो कि ये रिएक्शन वीडियो पे कितने व्यूज़ आते हैं। देखो, इनको दुआ सलाम करना भी नहीं आता, अस्सलाम वालेकुम भी सही तरह बोलना नहीं आता, तारिक मसूद साहब का पूरा नाम भी इनको नहीं आता, साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई का नाम भी ये पूरा नहीं ले सकते। ठीक है ना। ये लोग हज़ारों रुपए कमा रहे हैं, लाखों रुपए कमा रहे हैं। ये मैं आप लोगों के सामने सर्च करता हूँ रिएक्शन वीडियो, फिर आप लोग देख लें कि भाई ये कैसे व्यूज़ ले रहे हैं। आप लोग भी इस तरह के व्यूज़ ले सकते हैं। इतना मुश्किल काम नहीं है ये वीडियो बनाना, बहुत ही आसान तरीका है, वो मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ। ये मैं सर्च कर रहा हूँ मुफ्ती तारिक मसूद साहब की वीडियो। ये देख, इन लोगों ने देख एक दिन में इन्होंने 4400 व्यूज़ लिए हैं। ठीक है। ये दो वीक 2 वीक पहले 8000 व्यूज़ लिए हैं। ठीक है। ये देखो, 2 दिन पहले 4000 व्यूज़ लिए हैं, ये 7000 व्यूज़ लिए हैं। अगर मैं इनका चैनल खोल दूँ, ये देखो 58,000 इनका। यकीन मान लो को इनको दुआ सलाम भी नहीं आता, सलाम की जगह कुछ और बोलते हैं। ठीक है ना। अगर हम मुसलमान आदमी इसकी वीडियो देखें तो आदमी बोलता है कि यार कमाल है यार, ये लोग इस तरह की व्यूज़ ले रहे हैं। ये देख, मैं इसके चैनल पे आ रहा हूँ तो इसमें इसके टोटल कितने मतलब के व्यूज़ आ रहे हैं। ये देख, इसने मिलियन में व्यूज़ लिए हैं रिएक्शन वीडियो पर। तो क्यों आप लोग नहीं बना सकते? बना सकते हैं भाई, कोई कॉपीराइट आप लोगों को नहीं आएगा। मैं आप लोगों को तरीका बताता हूँ। चलो, मैं आप लोगों को तरीका बताता हूँ कि ये रिएक्शन वीडियो पे क्या करते हैं जिनको कॉपीराइट नहीं आता। अच्छा, तो दोस्तों, मैं यहाँ कैन मास्टर ऑन करता हूँ, आप लोगों को बताता हूँ कि भाई आप लोगों ने सिर्फ एडिट करना है तो कैसे करना है। बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों, बहुत ही आसान तरीका है। ये मैंने अपना कैन मास्टर ओपन कर दिए।
سیم یہ طریقہ کرنا ہے جیسے میں آپ لوگوں کو سمجھا رہا ہوں. صرف ویڈیو کا جو سیٹنگ ہے نا وہ آپ لوگوں نے لازمی اس طرح کرنا ہے. میں یہ میڈیا میں آتا ہوں. میڈیا پر آ کے میں یہ ایک ثاقب رضا مصطفی کی ایک ویڈیو ہے, میں وہ لے کے آ گیا. ٹھیک ہے, یہ میں نے اوکے کر دیے. اس پہ سمپل بہت ہی آسان طریقہ ہے, یقین مان لو کہ ہر آدمی کر سکتا ہے. یہ میں سمپل طریقہ اس کو کلک کیے. یہاں جو یہ سپیڈ کنٹرول ہے نا, یہ سپیڈ کنٹرول پہ آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے. یہ سپیڈ کنٹرول پہ میں نے کلک کر دیے. اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, اس کا سپیڈ تھوڑا سا سلو کرنا ہے. ٹھیک ہے, یہ میں نے سپیڈ سلو کر دیے. اس کو میں نے اوکے کر دیے. اب یہ ویڈیو ہے بہت بڑی, میں اس کو شارٹ کر دیتا ہوں تاکہ جلدی سیو ہو جائے. میں آپ لوگوں کو پھر طریقہ بتا دیتا ہوں. اور ٹھیک ہے, میں یہاں سے اس کو رائٹ کر دیے. یہ میرے پاس اب ٹوٹل مطلب کہ یہ کلپ آیا. میرے پاس ٹوٹل یہ کلپ آیا. دوستو آپ لوگوں نے ویڈیو کاٹنا نہیں ہے, صرف جو انٹرو ہے نا وہ انٹرو کاٹنا ہے, اور اینڈ پہ تھوڑا سا کاٹنا ہے. آپ لوگوں نے 20 سیکنڈ 10 سیکنڈ ویڈیو آپ لوگوں نے کاٹ دینا ہے, اور سیم اسی طرح کا سپیڈ آپ لوگوں نے کم کرنا ہے. یہ میں نے ویڈیو سیو کر دی ہے. اچھا, آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, آپ لوگوں نے صرف موبائل اس سسٹم سے لگانا ہے. ٹھیک ہے, آپ لوگوں نے صرف موبائل سیم اس طرح لگانا ہے جس سے آپ اپنی ویڈیو بناؤ گے. ساتھ میں جتنے منٹ کی آپ کی ویڈیو ہوگی آپ لوگوں نے صرف ری ایکشن دینا ہے. ری ایکشن میں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, سامنے آپ لوگوں نے موبائل رکھنا ہے. موبائل رکھ کے جو بھی ویڈیو ہوگی بس آپ لوگوں نے صرف اس طرح کرنا ہے, یا کچھ سر ہلانا ہے, ہاں اس طرح کرنا ہے, کوئی اشارے دینے ہیں آپ لوگوں نے. سمپل آپ لوگوں کی ویڈیو چلتی رہے گی. مثال کہ آپ لوگوں کا 5 منٹ ہے یا 7 منٹ ہے 8 منٹ ہے. اگر 8 منٹ کی ویڈیو ہے تو آپ کا جو فیس کیم ویڈیو ہے کم از کم آپ کا 9 منٹ 9.5 منٹ ہونا چاہیے. دوستو تو اس طرح کا آپ لوگوں نے ویڈیو بنانا ہے. یقین مان لے کہ اس طرح کی ویڈیو بہت چل رہی ہے. جو مولانا صاحب ہیں نا, مولانا صاحب لوگ بہت لائک کرتے ہیں. فیس پہ کوئی توجہ نہیں کرتا. لوگ مولانا صاحب کی صرف باتیں سنتا ہے, فیس کو کوئی نہیں دیکھتا کہ بھئی فیس کس کی لگی ہے کس کی نہیں لگی ہے. بس کانوں میں آواز آنی چاہیے. دوستو تو یوٹیوب بھی اس طرح کا ویڈیو مونیٹائز کرتا ہے. ری ایکشن ویڈیو بہت زیادہ لوگ بناتے ہیں, لیکن ہمارے پاکستان میں ری ایکشن ویڈیو نہیں ہے. پاکستان میں ری ایکشن ویڈیو لوگ بہت کم بناتے ہیں. طارق مسعود صاحب کی خود میں نے ویڈیو دیکھی ہے جس پہ وہ یہی بات کرتا ہے کہ بھائی میں کاپی رائٹ کسی کو بھی نہیں دیتا. بے شک اسلام کو پلاؤ, جتنا پلا سکتے ہو پلاؤ. تو ٹھیک ہے بھائی, اسلام کا بھی فائدہ ہوگا, آپ لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا. آپ لوگوں کی وجہ سے کوئی بھی بات کوئی سیکھ سکتا ہے. تو دیر نہیں کرنا, اب اسی چینل بناؤ اور اپنا ری ایکشن ویڈیو سٹارٹ کر دیں. دوستو آپ لوگوں نے سیم طریقہ یہی کرنا ہے. اس میں یہ بہت بڑی سیٹنگ ہے. ٹھیک ہے نا, آپ لوگوں نے سپیڈ کم کرنا ہے, اپنا فیس کیم ویڈیو بنانا ہے, اور ساتھ میں ایک سائڈ پہ آپ لوگوں نے اب وہی ویڈیو ڈالنا ہے جو مولانا صاحب کی کوئی بھی ویڈیو ہے. اگر 9 منٹ کی ویڈیو ہے تو آپ لوگوں نے اپنی جو فیس کی ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں نے 10 منٹ بنانا ہے. سب سے پہلے آپ لوگوں نے کین ماسٹر میں اپنے فیس کی ویڈیو لگانی ہے. اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے یہ ویڈیو لگانی ہے مولانا صاحب کی. اور ڈسکرپشن جو میں آپ لوگوں کو دے رہا ہوں وہی لگانی ہے. آپ لوگوں کو کوئی کاپی رائٹ نہیں آئے گا, یہ میری گارنٹی ہے. کیوں؟ میں نے پہلے اپنے چینل پر تجربہ کیا ہے, پھر آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ بھائی اس طرح کا ویڈیو آپ لوگ لگاؤ, اس طرح کی ویڈیو یوٹیوب ایکسیپٹ کر رہی ہے. آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی, کچھ نالج ملا ہوگا. انشاءاللہ آپ لوگوں کو ضرور فائدہ ہوگا. تو اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.